अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज हमेशा की तरह दो रिपोर्ट्स का ड्रॉप सीन हो गया है, क्योंकि आप लोगों का ये इसरार होता है कि न्यूज़ तो आप तक पहुंच जाती है, लेकिन जब उस न्यूज़ का ड्रॉप सीन होता है तो कोई आपको नहीं बताता। तो जनाब फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं, मैं हूं ना। आज दो सीन्स जो हैं उनके ड्रॉप सीन्स हो गए हैं, जो आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। नंबर वन, आपको याद होगा पिछले दिनों मैंने एक व्लॉग बनाया था जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर यानी कि जमशेद चीमा के बच्चों को जहर दे दिया गया था, और जहर जो है वो घर के मुलाजमीन ने दिया था, और उसमें 4 मुलाजमीन जो थे वो इन्वॉल्व थे। अब आगे की कहानी, क्यों जहर दिया गया था, असल वजह क्या है, और जो मुलजिमान पकड़े गए थे उन्होंने क्या कन्फेशन किया है, ये सब कुछ आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और नई रिपोर्ट बताने जा रही हूँ, क्योंकि ये रिपोर्ट पे मैंने अभी तक व्लॉग नहीं बनाया था। क्योंकि मैं इससे पहले कि बनाती इसका ड्रॉप सीन हुआ है, तो ड्रॉप सीन आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसमें एमएओ कॉलेज, जो कि पहले भी बड़ा बदनाम ज़माना कॉलेज इस तरह से रहा है कि आपको याद होगा कि पहले भी एक लेक्चरर के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया था एक तालबा की तरफ से जिनसी हरासानी का। और आपको याद होगा कि एमएओ कॉलेज के वो जो लेक्चरर थे वो बड़े ही रिस्पेक्टफुल आदमी थे, उन्होंने अपनी रिस्पेक्ट के ऊपर जब हर्फ आते देखा तो उन्होंने खुदकुशी कर ली थी। और अब की बार एमएओ कॉलेज का फिर से एक स्कैंडल सामने आया, जहां पर तालबा ने लेक्चरर के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने मुझे जिनसी तौर पे हरासा करने की कोशिश की है, गलत किस्म के मैसेजेस किए हैं। और उसका जो ड्रॉप सीन हुआ है वो मैं आज आपको बताऊंगी कि किस तरह से पूरी प्लानिंग के तहत इस लेक्चरर को फंसाया गया, और कैसे ये तालिबा जो है गंदे किस्म के मैसेजेस उनको किया करती थी। ये सब कुछ आज के वीडियो में होने वाला है। तो छोटे से वीडियो में बहुत सारी डिटेल है, मेरे साथ बने रहिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर से, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ही है कि मेरे साथ कनेक्टेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। तो शुरू करते हैं जनाब जी आज का वीडियो। पहली बात तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊं कि जो मैंने आपको लास्ट रिपोर्ट बताई थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा आप लोग देख लीजिए। तो मैं आप लोगों को बताती चलूं कि वजीर आजम यानी हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो मुशीर हैं यानी कि पीटीआई के रहनुमा हैं जमशेद चीमा, उनकी जो मिसेज हैं उनका नाम है मुसरत चीमा। ये दोनों ही हर वक्त घर से बाहर होते हैं, क्योंकि इनकी और बहुत सारी मसरूफियात होती हैं। इनके बच्चे घर पे होते थे और इनके मुलाजमीन घर पे होते थे, और तकरीबन 6 से ज़ायद इनके मुलाजमीन थे, जिनमें से 4 मुलाजमीन ने मिलकर एक साजिश की। और उसके थ्रू वो क्या कर रहे थे कि कुक को इन्होंने एक मखसूस किस्म का स्लो पॉइजन दिया हुआ था, जो कि वो उनके खाने के अंदर मिलाकर उनको दे रहे थे। और अचानक उनके बच्चों की तबीयत जो है वो बहुत ज़्यादा बिगड़ गई। पहले एक बेटे की तबीयत बिगड़ी, ये उसको हॉस्पिटल लेकर गए, और वहाँ पर उस बच्चे के जो मैदे के नमूने हैं वो फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए भेजे गए। और जब ये लोग बच्चे को लेकर घर आए तो उसी दौरान इनके दूसरे बच्चे की तबीयत भी बिगड़ गई, जिस पे कि इनको शक हुआ कि दाल में कुछ काला है। उसी दौरान इनका एक मुलाजिम सामने आया और उसने एक गवाही दी कि मैंने 4 मुलाजमीन को आपस में ये सब बातें करते सुना है, जिसमें कि एक मुलाजिम ये कह रहा था कि मैं इससे पहले भी बहुत सारे लोगों को इस तरीके से मार चुका हूँ। और उसके बाद जो जमशेद चीमा है वो और उनकी जो मिसेज हैं मुसरत चीमा, उनका भी बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि हमें भी स्लो पॉइजनिंग दी जाती रही, लेकिन क्योंकि बच्चे थे तो बच्चों पर ज़्यादा असर पहले पड़ा। इस हवाले से फिर पुलिस वहां पर आई और पुलिस ने आकर तमाम लोगों को, मुलाजमीन को अपनी हिरासत में लिया। फिर वही आपको पता है कि छितर और लितर परेड हुई, और उसके बाद फाइनली अब जो इनका कुक है उसने असल में जो कहानी थी वो बयान कर दिया। आपको याद होगा इससे पहले जो व्लॉग मैंने बनाया था उसमें कुछ लोग ये कह रहे थे, और जो मुबैना तौर पे हम तक खबर पहुंची थी वो यही थी कि जनाब इनके जो मुलाजमीन हैं वो ये शिकायत करते दिखाई देते कि हमारे साथ अच्छा सलूक नहीं किया जाता, और इसी वजह से रिवेंजफुल होकर उन्होंने बदला लिया। लेकिन ऐसा नहीं था। मामला असल में क्या निकला है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि एक खातून इस मामले में निकली हैं जो हसद की वजह से इनके कुक को खरीद चुकी थी, और मुलाजमीन को कीमती तहफ़ भी देती थी, पैसे भी देती थी। और उन्होंने ही दरअसल इन मुलाजमीन को ये टास्क दिया था कि इनके बच्चों को जहर दिया जाए। अब आपका ये सवाल होगा कि वो जो खातून है उनका इनसे क्या रिश्ता है, क्या लेना देना है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि खातून का इनसे कोई भी रिश्ता नहीं है, हत्ता कि वो इनको जानती तक नहीं है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि उन्होंने जहर क्यों दिया। तो बात यह है कि हसद का कोई इलाज नहीं होता। मैं आपको बताती चलूं कि दरअसल ये जो घर है, जिस घर के अंदर जमशेद चीमा और इनकी मिसेज अपने बच्चों के साथ रहते हैं, ये घर पहले एक साहब का हुआ करता था जिन्होंने इनको बेचा। वो जो घर था वो एक जो उसका पहला ऑनर था उसका नाम था मोहम्मद खान। अब ये जो मोहम्मद खान साहब हैं इनकी एक बेटी थी जिनका नाम है महनाज। अब ये जो महनाज है ये इनका अपने वालिद से झगड़ा चल रहा था, क्योंकि वो चाहती थी कि विरासत में ये घर मुझे मिले। यानी कि ये घर जिसमें अभी ये लोग रह रहे हैं जमशेद चीमा और मुसरत चीमा, ये घर पहले मोहम्मद खान का था, और मोहम्मद खान की एक बेटी जिनका नाम महनाज है वो चाहती थी ये घर उनको मिले।
لیکن ان کے والد نے وراثت میں اپنی بیٹی کو حصہ دینے کے بجائے یہ گھر بیچ دیا، کس کو؟ مسرت چیمہ لوگوں کو۔ اور اب یہ جو خاتون تھیں یہ کسی بھی حال میں یہ گھر واپس لینا چاہتی تھیں، اور اس کو پتا تھا کہ یہ گھر نہیں میں لے سکتی کیونکہ جو لوگ اس میں رہتے ہیں وہ بڑے با اثر ہیں۔ تو آپ اس عورت کی بے وقوفی دیکھیں کہ اس نے گھر کے ملازمین کو قیمتی تحائف دیے، ان کو خریدا اور ان کو یہ لالچ دیا کہ اگر آپ سلو پوائزننگ کرو گے تو پکڑے نہیں جاؤ گے، اور جب یہ لوگ مر جائیں گے تو میں اس گھر پہ کسی طریقے سے قبضہ کر لوں گی۔ اندازہ کیجئے کہ لوگ لالچ اور حسد میں کہاں کہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ دوسری طرف جمشید چیمہ اور مسرت چیمہ کی نیگلیجنس یہ ہے کہ ان کے گھر پہ سی سی ٹی وی کیمراز موجود تھے، اس کے باوجود یہ فوٹیجز نہیں دیکھتے رہے اور ان کو نہیں پتہ چلا کہ ان کی غیر موجودگی میں ان کے گھر میں کون کون افراد آتے ہیں۔ لیکن اب کیونکہ پولیس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے تو ان کی سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی سامنے آ گئی ہیں، جس میں وہ خاتون ان کے گھر میں نہ صرف انٹر ہوتے دکھائی دے رہی ہیں بلکہ ملازمین کو لالچ دیتے اور پیسے دیتے ہوئے بھی جو ہے وہ فوٹیجز سامنے آ چکی ہیں۔ تو اس کا جناب ہو گیا جی ڈراپ سین۔ اب ہم چلتے ہیں دوسرے سین کی طرف، دوسری خبر کی طرف، وہ ہے ایم اے او کالج کا واقعہ، جس میں ایک طالبہ نے پرنسپل کے پاس جا کر لیکچرر کے اوپر یہ الزام لگایا تھا کہ انہوں نے مجھے یہ لالچ دیا کہ میں تمہارے نمبر زیادہ لگاؤں گا امتحان میں اور تم میرے ساتھ غلط کاری کرو، جس کے نتیجے میں نے انکار کیا اور لیکچرر جو ہیں وہ مجھے زد و کوب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس پہ کہ جو پرنسپل تھے جن کا نام میں اگر آپ کو بتاؤں تو جناب علی رانا شبیر صاحب ہیں۔ رانا شبیر صاحب نے سب سے پہلا تو اچھا کام یہ کیا کہ انہوں نے 5 رکنی کمیٹی بنا دی۔ اب اس 5 رکنی کمیٹی نے اپنی جو فائنڈنگز اور اپنی جو انکوائری رپورٹ مکمل کی ہے اس میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ لڑکی سراسر جھوٹ بول رہی ہے۔ دراصل معاملہ یک طرفہ نہیں بلکہ 2 طرفہ تھا۔ معاملہ 2 طرفہ کیسے تھا وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو لڑکی ہے یہ سائیکالوجی کی وہاں پر اسٹوڈنٹ تھی، اور یہ جو اس کے ٹیچر تھے، لیکچرر تھے، ان کے ساتھ اس کی شروع سے ہی دوستی میں اس طرح سے کہوں گی کہ یہ ان کو بڑے ہی عجیب و غریب قسم کے واٹس ایپ پہ میسیجز بھیجا کرتی تھی، جس میں گندے قسم کے لطیفے بھی ہوا کرتے تھے اور برے برے زوم آئینی قسم کے جملے بھی ہوا کرتے تھے، اور نہ صرف یہ بلکہ اپنے ٹک ٹاک کے ویڈیوز بنا کر بھی اس لیکچرر کو بھیجا کرتی تھی بدلے میں ان سے کمپلیمنٹ لینے کے لیے۔ اور اس لیکچرر کا قصور یہ تھا کہ وہ جناب اسٹوڈنٹ کو آگے نہ صرف کمپلیمنٹ کرتا رہا بلکہ اس کے ساتھ فضول قسم کی چیٹ بھی کرتا رہا۔ لیکن یہ معاملہ کیونکہ 2 طرفہ تھا اور اچانک جب لڑکی نے دیکھا کہ لیکچرر جو ہے پوری طرح سے اب اس کے شکنجے میں آ چکا ہے تو اس نے اسے کہا کہ جب پیپرز آئیں گے تو آپ نے میرے مارکس جو ہیں وہ زیادہ لگانے ہیں اور مجھے یہ فیورز دینی ہے، جس پہ کہ جو لیکچرر تھے انہوں نے اس طالبہ سے یہ کہا کہ ہماری دوستی اپنی جگہ ہے لیکن میں مارکس زیادہ نہیں لگاؤں گا، جو میرٹ پہ ہوگا وہی کروں گا، اور اس کے نتیجے میں یہ پرنسپل کے پاس جا پہنچی اور جا کر اس نے ان کے اوپر الزام لگا دیا۔ اور وہیں پر جو 5 رکنی کمیٹی ہے اس نے جب ان کے میسیجز ریڈ کیے تو اس کے بعد ان کی جو فائنل رپورٹ آئی ہے اس کے اکارڈنگلی انہوں نے کہا ہے کہ یہ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی ضرور ہے لیکن یہ جنسی ہراسانی کے زمرے میں نہیں آتا، اور اسی لیے اب استدعا کی گئی ہے پرنسپل سے انکوائری کمیٹی کی طرف سے کہ آپ اس لیکچرر کی پوسٹنگ کرا سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ، اس سے زیادہ آپ ان کو سزا نہیں دے سکتے۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جو بھی لیکچررز اس طرح کا کام کرتے ہیں، جو اسٹوڈنٹس اس طرح کا کام کرتے ہیں، کیا سزا کے طور پہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں ان کی پوسٹنگ کر دینے سے یا ایک کالج سے دوسرے کالج میں ان کی پوسٹنگ کر دینے سے یا جو لڑکے لڑکیاں ہوتے ہیں ان کو ٹرمینیٹ کر دینے سے، وہاں سے نکال دینے سے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ معاملے کا حل ہے؟ اگر کوئی انسان جس کے منہ کو خون لگا ہوگا وہ آج اس کالج میں ہی کام کر رہا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے کہ مجھے سزا نہیں ملی تو اگلے کالج میں جا کر وہ پھر سے وہ کام کرے گا۔ یہ تو وہ بات ہو گئی کہ آپ نے بلی کے سامنے دودھ رکھا ہے اور بلی ہی کو اس کی حفاظت پر معمور کر دیا ہے۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کیونکہ یہاں میں ایک چیز مینشن کرتی چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایم اے او کالج میں پہلے بھی ایک لیکچرر کے اوپر جب اس طرح کا الزام لگا تھا تو وہ برداشت نہ کرتے ہوئے خودکشی کر بیٹھے تھے، اور کیونکہ انہوں نے بھی ایک انتہائی قدم اٹھایا تھا جو میری نظر میں غلط ہے، لیکن کیونکہ شاید وہ لوگوں کے تانوں تشنوں سے اس قدر تنگ آ چکے تھے کہ انہوں نے اپنی زندگی کا خاتمہ کرنا ہی مناسب سمجھا۔ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو اصل سزا کیا ہونی چاہیے؟ کیونکہ سزا کا مقصد ہوتا ہے کہ ایسی سزا دی جائے تاکہ آئندہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ اگر آئندہ بھی اسی طرح کے واقعات میں اضافہ ہونا ہے تو پھر اس طرح کے واقعات کی اس طرح کی سزاؤں کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔